अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 7 बजे मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। नाज़रीन, हर गुजरते दिन के साथ पार्लिमान और अदलिया के दरमियान रस्साकशी शिद्दत इख्तियार करती जा रही है। साथ ही साथ अदालतों में नौबत तहफ़्फ़ुज़ात से बढ़कर अब इख्तलाफात की सूरत इख्तियार कर चुकी है। इसकी एक और मिसाल आज आर्टिकल 63A की वो समाअत है जिस पर 5 रुकनी लार्जर बेंच के सीनियर जज जस्टिस मुनीब अख्तर ने समाअत का हिस्सा बनने से इनकार कर दिया, जबकि वो अदालत के टी रूम में ही मौजूद थे। उन्होंने रजिस्ट्रार को खत लिखा कि वो आज इस केस में शामिल नहीं हो सकते, लेकिन उनके खत को बेंच से अलग होना न समझा जाए, न ही इसका कोई गलत मतलब लिया जाए। इस खत को नजरसानी केस में रिकॉर्ड का हिस्सा भी बनाया जाए। लेकिन नाज़रीन, इसके फौरी बाद ही चीफ जस्टिस नशस्त से उठे और जस्टिस मुनीब अख्तर को समाअत में शामिल होने की दरख्वास्त करते हुए समाअत उन्होंने मुलतवी कर दी। इसी सारी सूरत हाल में अहम सवालात पैदा हो रहे हैं। एक तो ये कि आईनी तरमीम आखिर होगी कैसे, सियासतदान और जजेस इस तरमीम पर तकसीम दर तकसीम क्यों दिखाई देते हैं। साथ ही साथ सवाल ये भी पैदा हो रहा है कि अब आर्टिकल 63 का मुकदमा कैसे लड़ा जाएगा और ये मुकदमा लड़ेगा कौन। इन सारे सवालात के जवाब हम चाहेंगे। मुझे ज्वाइन कर रहे हैं स्टूडियो में सीनियर सहाफ़ी बहुत ही मोहतरम इफ्तिखार शिराजी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर शुक्रिया आपके वक्त के लिए। काशिफ रफ़ीक साहब सीनियर सहाफ़ी हमें ज्वाइन कर रहे हैं। बैरिस्टर तैमूर मलिक साहब माहिर कानून हैं, रहनुमा हैं तहरीक इंसाफ के, स्टूडियो में हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं। सर बहुत शुक्रिया, आपने अपनी मसरूफियत में से वक्त निकाला। आगा इकरार हारून साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सियासी तज्ज़ियाकार हैं, स्काइप पर मुझे ज्वाइन कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया आप तमाम साहिबान का। इफ्तिखार शिराजी साहब, मैं आपसे शुरू करना चाहूँगी। आज के प्रोग्राम का आगाज़ आपसे चाहूँगी। आईनी तरमीम की हम बात कर रहे हैं, सियासतदान और जजेस सभी इस पर तकसीम दिखाई देते हैं, वजह क्या है आखिर? आसमा बहुत शुक्रिया। इनफैक्ट जिस अंदाज में इस सारे प्रोसेस को शुरू किया गया है, गोया कि वो अपनी तई एक बड़ा मशकूक लग रहा है। गोया कि इस मुल्क के अंदर पहली बार कोई इतनी बड़ी आईनी तरमीम होने जा रही हैं, लेकिन अभी तक मेरा ख्याल में को जो मुस्तनद मुसवदा है वो किसी के पास भी नहीं है। गोया कि उनके पास भी नहीं है कि जिन्होंने हफ्ते के दिन और एतवार के दिन जिस दिन छुट्टी होती है उस दिन इजलास बुलाए, रात 12 बजे तक पार्लिमान का इजलास चलता रहा। तो गोया कि जब ये सूरत हाल हो कि लोगों को मालूम ही ना हो कि ये कौन सी तरमीम हो रही हैं, किस गर्ज से हो रही हैं और इसमें क्या कुछ शामिल हैं, JUFA की आप क़यादत को सुन रहे हैं मुसलसल कि आइन के आर्टिकल 1 को अमेंड किया जा रहा है। इसके अलावा इस पता नहीं क्या कुछ शामिल है। सिविलियंस का फ़ौजी अदालतों में ट्रायल करने के हवाले से भी एक तरह से राह हमवार की जा रही है। तो मेरा ख़्याल में अब जब चीज़ों को अंधेरे में रखेंगे, सियासी जमातें के जो बहुत बड़ी स्टेक होल्डर्स हैं, इस मुल्क के अवाम की मुंतखब जमातें हैं, वो पार्लिमान में उनकी नुमाइंदगी करती हैं, अगर उनको भी मालूम नहीं है तो फिर मैं समझता हूँ कि तकसीम हमें पार्लिमान में भी नज़र आ रही है और वही तकसीम फिर आगे चल के हमें अपनी अदलिया में भी नज़र आ रही है। तो बेहतर ये होगा कि सारे मामले को बड़ी तहम्मुल बुर्दबारी के साथ और तमाम स्टेक होल्डर्स, जिसमें इस मुल्क के जो 25 करोड़ अवाम है वो सबसे बड़े स्टेक होल्डर्स हैं। माजी में आसमा हमने देखा है कि जब 18वीं तरमीम हुई है, गोया कि इस मुल्क के गली कूचों में वो चीज़ें डिस्कस डिबेट हुई हैं, हर किसी का उस पर इनपुट लिया गया है ताकि जब कॉन्स्टिट्यूशन को रीराइट किया जाना हो तो फिर तमाम लोगों की मर्ज़ी को शामिल किया जाए और जब तक ये मुतफ़िक़ा तौर पे चीज़ें तय नहीं हो जाती ना की जाएँ। तो मेरा ख़्याल में कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर कोई भी अमेंडमेंट हो, वो 1 हो या 10 हो या 50 हो, जब तक उनको तमाम की तामीद तायद व हिमायत हासिल ना हो, ऐसे काम नहीं करने चाहिए। बट हुकूमत बज़िद है, अब उनकी क्या मजबूरियाँ हैं। मेरा ख्याल में वो मौलाना साहब ने बता दिया था कि रात 2 बजे आए थे बिलाल भुट्टो ज़रदारी साहब और उन्होंने कहा कि हमारी कुछ मजबूरियाँ तो हम पीछे तो नहीं हट सके, हम भी तरमीम करके ही रहेंगे। तो ये वो बता सकते हैं कि क्या मजबूरियाँ उनकी हैं कि वो क्यों ऐसा करना। ठीक है, मजबूरियाँ वो बता सकते हैं, लेकिन ये मजबूरी कितनी आड़े आएगी। बैरिस्टर तैमूर मलिक साहब, मैं आपकी जानिब आना चाहूँगी। ये जो तकसीम दिखाई देती है, जिस तरह से अभी शिराजी साहब फरमा रहे थे कि सबकी तायद हासिल नहीं है, सब लोग मुत्तफ़िक नहीं हैं, ऑन बोर्ड नहीं हैं, तो आपको लगता है कि इस सारी सिचुएशन में ये आईनी तरमीम हो पाएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, आईनी तरमीम तो पहली बात ये है नहीं, ये गैर आईनी तरमीम हैं जिनका मसवदा अभी तक सामने रखा ही नहीं गया, किसी को पता ही नहीं है। जिस दिन एतवार के दिन रात की तारीखी में ये पास कराना चाहते थे तो वज़ीर कानून भी आके कह रहे थे कि मुझे भी अभी मिल गया है। अब लेकिन उनको मिला होगा, आगे किसी को नहीं मिला। जो उनकी इत्तेहादी जमातें हैं वो भी आके ये कह रही हैं, आपके जैसे शोज़ पे आके कह रहे हैं कि हमने भी नहीं देखा। ये 18वीं तरमीम का क्रेडिट लेते हैं, लेकिन 18वीं तरमीम में 10 महीने लगे थे मुशावरत करने में। एक आइन की जो खदोखाल उस वक़्त बदले गए, सूबों को मज़ीद ताकत दी गई, तो उसमें 10 महीने का टाइम लगा था।
اب یہ جو ہے یہ 10 گھنٹے کے اندر یہ پاس کرانے چلے تھے. یہ تو واقعی میں کہتا ہوں مولانا ڈٹ گئے تو یہ نہیں ہوا. اب یہ ہے کہ کیا عدلیہ ڈٹ جاتی ہے, کیا عدلیہ استعمال ہو جاتی ہے. اب یہ جو آج کا معاملہ چل رہا ہے عدالت کے اندر 63A کی انٹرپریٹیشن کا, یہ بہت اہم ہے کہ فلور کراسنگ کا راستہ بند کر دیا گیا کہ نہ ووٹ کاؤنٹ ہوگا اور ڈسکوالیفیکیشن بھی ہوگی اگر کوئی پارٹی ڈائریکشن کے خلاف فائنانس بل یا کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ یا ووٹ آف کانفیڈنس ریلیٹڈ جو امپورٹنٹ ترین جو ایشوز ہیں ان پہ کوئی پارٹی کی پارلیمانی پارٹی کی ڈائریکشن کے اگینسٹ کوئی ووٹ کرے گا. اب یہ لگتا ہے کہ یہ وہ دروازہ کھلوانا چاہتے ہیں اور اس راستے سے یہ لوگوں کے اوپر پریشر ڈال کے, یہ آپ کے سامنے ہے کہ پاکستان تحریک انصاف سے منسلک جو ایم این ایز ہیں, سینیٹرز ہیں, ان کے گھروں پہ, ان کے ڈیروں پہ, ان کے دفاتر کے اوپر کس قسم کے چھاپے مارے گئے ہیں, ان کے کاروباروں کے ساتھ کیا ہوا ہے. تو یہ سب چیزیں سامنے ہیں. اگر ان کو آپ اکٹھا کر کے دیکھیں تو لگتا یہی ہے کہ یہ پریشر ٹیکٹکس اگلے چند ہفتوں میں استعمال کرنے کی بھرپور کوشش کریں گے اور میڈیا کو اور عوام کو یہ چیزیں دیکھنی ہوں گی. ٹھیک ہے, میڈیا دیکھ رہا ہے. آغا اقرار ہارون صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. آغا صاحب ابھی میڈیا کی بات کر رہے ہیں, تیمور صاحب تو میڈیا کو, عوام کو ایک جنگ, ایک کشمکش دکھائی دے رہی ہے. تو آپ کو لگتا ہے کہ جو آپسی لڑائی جاری ہے اس میں یہ جو آئینی ترمیم کا مقدمہ ہے یہ لڑا جا سکے گا؟ لڑے گا تو پھر کون لڑے گا اور کس طرح سے؟ بہت شکریہ آسما. دیکھیں کہتے ہیں کہ وقت کرتا ہے پرورش برسوں, جی حادثہ ایک دم نہیں ہوتا. یہ جو آج آپ کہہ رہی ہے نا کہ ہم سارے لوگ ایک کیوٹک سچویشن میں ہیں, واٹ از ٹو بی ڈن ہمارے سامنے ہے, یہ ایک دن میں تو نہیں آئی ہے. آپ نے اپنا کوئی شو شروع کیا تھا جس سے منیب صاحب کے ایشو سے, تو مجھے یاد پڑتا ہے کہ 2 سال سے یہ کیس جو ہے پینڈنگ ہے, اور جو اس کا پہلا بینچ تھا وہ جیسے منیب صاحب اس میں موجود تھے. اور اس کیس کا اگر ریفرنس اب دیکھا جائے تو وہ ریفرنس وہی ہے, وہ پنجاب والے ووٹنگ کا, جس میں کہا تو گیا تھا کہ ووٹ گنا تو جائے گا, ٹھیک ہے, اور اس وقت بھی جو ہے کانسٹیٹیوشن ری رائٹ ہوا تھا. میں اس کو قطعی طور پہ اس چیز کو اس طرح دیکھتا ہوں کہ جب بھی کوئی بھی ادارہ ٹیسٹ پاس کرتا ہے کسی اور کانسٹیٹیوشن انسٹیٹیوشن میں تو پھر کلیش تو ہوتا ہے. بالکل. جب اگر پارلیمان جوڈیشری کو اپنے مطابق چلانے کی کوشش کرے گی, کلیش پھر بھی ہوگا, یا جوڈیشری پارلیمان کو چلانے کی کوشش کرے گی اور اس کی سوورنٹی یا سپریمیسی کو نہیں مانے گی, تصادم پھر بھی ہوگا, اس کے بھی کلیش ہو. ہمیں دیکھنا یہ کہ پاکستان کی تاریخ میں سب سے امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ ہم ڈیفینیٹلی ٹیسٹ پاس کرتے ہیں. اور ایک اور بات میں آپ دوستوں نے بات کی اس میں ایڈ ان کرنا چاہوں گا, وہ یہ ہے کہ آپ نے مجھ سے پوچھا کہ اس کا ہوگا کیا. میں تو اس کا یہی جواب دوں گا کہ بدقسمتی سے یہ بہت اچھا, اس میں بہت اچھی امینڈمنٹس بھی آ رہی ہیں جو آنی چاہیے, جو کہ لانگ ڈیو ہیں, جو 18ویں ترمیم کے زمانے سے بھی ڈیو ہیں, لیکن اس کی جو ہے اونرشپ کوئی نہیں لے رہا ہے. جیسے کہ دوستوں نے کہا کہ جب آپ کا منسٹر آف جو ہے یعنی کہ لا یہ کہے گا کہ مجھے نہیں پتا ہے, ابھی میں آپ کو نہیں بتا سکتا ہوں, تو وہ ایک عجیب میسج دینا چاہے گا. وہ یہ میسج دینا چاہے گا کہ یہ کہیں اور سے آئی ہیں. اس میں اس کو 2 فائدے ہوں گے. ایک تو بات ہے وہ اونرشپ نہیں لے گا, اور دوسری بات یہ ہے کہ وہ ایک میسج اور پلس دے گا, ٹھیک ہے اگر آپ کرنی ہے تو کر لیں, نہیں کرنی ہے تو پھر دیکھ لیں, ہم تو کوشش ہی کر رہے ہیں. اتنی لیک آف اونرشپ کے ساتھ جب گورنمنٹ ایک اتنا بڑا پیکج لے کر آ رہی ہے کانسٹیٹیوشنل, تو پھر مجھے بتائیے کہ پھر آخرکار بلاول بھٹو جیسے لوگوں کو آنا پڑا کہ چلیں اگر آپ سے نہیں ہوتا ہے, کیونکہ ہم نے تو کانسٹیٹیوشنل کوڈ بنانا ہے, ہمارا تو یہ فیصلہ ہمارا آپس میں 13 سال پہلے ہوا تھا, 2006 میں ہوا تھا. تو اب یہ ہے کہ اب دیکھیں بلاول بھٹو صاحب کیا کرتے ہیں, لیکن گورنمنٹ میں کی اونرشپ نہ لینا ایک بہت پیتھیٹک اور ایک بہت انفارچونیٹ ایونٹ تھا. آغا صاحب, کاشف صاحب, جیسے آغا صاحب نے فرمایا کہ کسی اور سے نہیں ہو رہا تھا تو بلاول صاحب سامنے آئے کہ چلے میں کر لیتا ہوں. آپ کو لگتا ہے بلاول صاحب کر پائیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں میں تو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ یہ آئینی ترمیم ہوگی, اور اکتوبر کے پہلے ہفتے میں نہیں ہوگی تو میکسیمم 10 اکتوبر سے پہلے ہوگی. ٹھیک ٹھیک. اور یہ جو آئینی ترمیم ہوگی اس پہ حکومت کی پوری کنسنسس ہے, بلاول صاحب بھی اس پہ آن بورڈ ہے, حکومت بھی آن بورڈ ہے, اور آنرشپ لے رہے ہیں. جو بات آغا صاحب کہہ رہے ہیں کہ آنرشپ نہیں لے رہے, وہ صرف یہ ہے کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہم مسودہ وقت سے پہلے باہر نہ آئے
اور اس کے کوئی لیگل پوائنٹس جو ان سے ہیں وہ سپریم کورٹ میں نہ ہو جائیں. چونکہ ماضی قریب میں ہم نے دیکھا کہ ابھی آئینی ترمیم آئی نہیں اور سپریم کورٹ میں پٹیشنیں چلی گئی کہ جو ہونے والی آئینی ترمیم ہے, یہ ایک دفعہ ایسے پہلے بھی ہوا تھا کہ جو مقدمات ہیں جن میں گرفتاری ایکسپیکٹڈ ہے اس میں بھی ضمانتیں دے دیں تو اس آئینی ترمیم کو روک دیا جائے. اب سوال یہ ہے کہ حکومت آئینی ترمیم کروائے گی کیسے؟ دیکھیں مولانا فضل الرحمان صاحب کے آن بورڈ ہونے میں کوئی شک و شبہ نہیں ہے مجھے. مولانا فضل الرحمان صاحب کو آن بورڈ کرنے کی ذمہ داری محسن نقوی صاحب نے لی تھی. محسن نقوی صاحب ناکام رہے. محسن نقوی صاحب کی وجہ سے ناکامی کی بعد بلاول بھٹو صاحب سٹیپ ان کیے. بلاول بھٹو صاحب اس کی ایک رائے عامہ ہموار کر رہے ہیں کہ آئینی ترمیم ہونی چاہیے. اب حکومت کے پاس آپشن کیا ہے؟ سوال یہ ہے کہ ہم جو کہہ رہے ہیں آئینی ترمیم ہوگی اور وہ کہہ رہے ہیں آئینی ترمیم نہیں ہوگی, آئینی ترمیم ہونے اور نہ ہونے کے درمیان آپشن میں بھی ڈسکس کرنا ہے نا. بالکل بالکل. تو جو پارلیمان ہے, پارلیمان سپریم ہے. اگر عوام پاکستان کا اختیار اراکین اسمبلی کے پاس ہے تو اراکین اسمبلی کے پاس اختیار ہے کہ وہ آئین سازی کریں, قانون سازی کریں. ان کے مینڈیٹ کو آپ ٹھیک کہیں یا غلط کہیں وہ ایک علیحدہ ڈیبیٹ ہے. اب حکومت کے آپشن ایک ہے, حکومت بالکل ٹھنڈی ہو کے سکون سے بیٹھ گئی ہے. وہ کہہ رہے جی مولانا فضل الرحمان صاحب مان جائیں تو بھی فابیا, نہ مانیں تو بھی فابیا. پلان بی اور سی پہ کام شروع ہے. پلان بی اور سی کا کام یہ ہے کہ 63A کی نظر ثانی کی پٹیشنز گئی ہوئی ہیں سپریم کورٹ میں. ایک بینچ کانسٹیٹیوٹ ہو گیا ہے, اس میں ایک جسٹس صاحب جو ہیں منیب اختر صاحب, ان کو ریزرویشن ہے. وہ کہتے ہیں نہ میں بینچ سے الگ ہوں گا اور نہ ہی بینچ میں بیٹھوں گا. اور خط و کتابت کا سلسلہ سپریم کورٹ میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ 7 چیمبر ہیں, ایک ہی معاملہ ہے, لیکن ہم گفتگو نہیں کریں گے. ہم ایک دوسرے کو خط لکھیں گے, پوائنٹ سکورنگ کریں گے تاکہ عوام کو پتہ لگے. آپشن بی بھی کہیں نہ کہیں لٹکتا ہوا دکھائی دے رہا ہے. نہیں, آپشن بی کہیں نہیں لٹک رہا جی. دیکھیں جس وقت بینچ کانسٹیٹیوٹ ہو جائے گا 63A کی نظر ثانی آ جائے گی. 63A کے اندر صاف کہیں گے کہ ووٹ کاؤنٹ ہوگا اور بندہ جو ہے وہ ڈسکوالیفائی کر جائے گا. اس کے بعد جب یہ انٹرپریٹیشن آ جائے گی تو اس کے بعد آئینی ترمیم کا راستہ کھل جائے گا. اور تحریک انصاف کے جو اس وقت لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ 80-90 کے قریب ہیں اور مزید ٹریبونل سے وہ چیزیں لے کے آئیں گے, تو اس کے بعد پتہ یہ لگے گا کہ 12 سے 25 لوگ جو ہیں, میرے پاس انفارمیشن 25 لوگوں کی ہے کہ ان کو وہ پش کریں گے, ان سے آئینی ترمیم کا ووٹ ڈلوائیں گے. اس کے بعد وہ ڈیفیکشن کلاس ایکٹیو ہو جائے گی, دوبارہ الیکٹ ہو کے آ جائیں گے اور تحریک انصاف کی اکثریت کو اقلیت میں یوں تبدیل کرنے کا پلان ہے. میں آپ کو یہ بات کہہ رہا ہوں کہ یہ وہ پلان ہے جو حکومت لے کے بیٹھی ہوئی ہے اور جس کے اوپر حکومت گریجولی کام کر رہی ہے. بیرسٹر صاحب بالکل میرے خیال میں یہ خام خیالی ہے کہ ایسے ہو جائے گا. اگر ایسے ہوگا تو عوام نے تو پہلے ہی بتا دیا ہے کہ روایتی سیاستدانوں کی سیاست ختم ہو چکی ہے. اس طرح کا کوئی فیصلہ اگر کسی بھی پارٹی سے, خاص طور پہ پاکستان تحریک انصاف کا, عوام کی کون سن رہا ہے بیرسٹر صاحب؟ یہ بھی عوام کی ایک دن تو سنے گی نا جی. دیکھیں طاقت کا سرچشمہ عوام ہے. ہم یہی کہتے ہیں پارلیمان کو, ہم کیوں کہتے ہیں کہ پارلیمان محترم ہے؟ بیکاز وہ عوام کو ریپرزینٹ کرتے ہیں وہاں پہ موجود لوگ. وہ چاہے فارم 47 کے ہوں, ہم ان کے ساتھ پارلیمان کی کمیٹی میں بیٹھ کے ابھی بھی کام کر رہے ہیں. ہم پارلیمان کے نظام کو آگے چلانے کی کوشش کر رہے ہیں. جو بالکل ٹھیک کہا دونوں ساتھیوں نے کہ جناب آپ کو ہر ادارے کو اپنی حدود میں رہ کے کام کرنا چاہیے, چاہے وہ عدلیہ ہو چاہے وہ پارلیمان ہو. تو ہمارے ملک میں آئین بالادست ہے. یہ بھی لوگوں کو گمراہ کیا گیا ہے سیاستدانوں کی طرف سے, یہ کہہ کے کہ جی پارلیمان بالادست ہے. بڑی اچھی بات سلمان راجہ صاحب نے اگلے دن کسی شو پہ کی کہ دیکھیں اگر یہ پارلیمان میں آئینی ترمیم کر کے یہ لے آئیں کہ یہ جو موجودہ اسمبلی ہے یہ اب 10-25 سال چلے گی, تو کیا وہ آئینی ترمیم جو ہے وہ بالادست ہوگی؟ کیا وہ آئینی ترمیم آئینی ہوگی؟ بالکل نہیں ہوگی. تو ظاہر ہے سپریم کورٹ کے پاس آئینی ترامیم کا, آئین کی تشریح کرنے کا حق ہے. ہمارا آئین جو ہے وہ بالادست ہے اور اس کی تشریح جو ہے وہ پارلیمان نے نہیں کرنی ہے, اس کی تشریح سپریم کورٹ آف پاکستان نے کرنی ہے, جس کو یہ سپریم کورٹ کم اور اس کے اوپر ایک نیا سپریم کورٹ بنانے جا رہے ہیں جس کی ہم بالکل حمایت نہیں کر سکتے. اچھا افتخار صاحب آپ ذرا یہ فرما دیجیے گا, ابھی تو یہاں بالادستی کی جو بات ہے نا وہی دکھائی دیتا ہے کہ سب سے بڑی جو ہے وہ ایک جس کو کہا جائے کہ رکاوٹ بنی ہوئی ہے بہت سارے فیصلوں کے ہونے میں نہ ہونے میں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اصل میں بالادستی ہے کس کی, پارلیمان کی یا پھر آئین کی؟ دیکھیں اور یہ چیز سر یہ سمجھ لی جائے گی ان کی جانب سے جن کو یہ سمجھنے کی ضرورت ہے؟ بالکل میرے خیال میں ایک تو دیکھیں نا کہ اب ہمارے دوست کاشف رفیق صاحب کو بھی سے پتہ ہے کہ فیصلہ کیا آنے جا رہا ہے, تو اس سے جو فیصلوں کی توقیر ہے, ان کی جو اہمیت ہے وہ کتنی کمپرومائز ہو جاتی ہے. اور حقیقت ہے, بڑی تلخ حقیقت ہے کہ ایک اسکرپٹ ہے جس کو اکارڈنگلی آگے لے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے معذرت کے ساتھ. لیکن جو آپ بات کر رہی ہیں کہ پارلیمان یا پھر کوئی اور ادارہ بالادست ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ پارلیمان کو مدر آف آل انسٹیٹیوشن کہا جاتا ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور تمام ادارے اسی سے جنم لیتے ہیں.
बट अगेन इसी इदारे ने, इसी पार्लिमान ने ये असूल तय कर दिया है कि कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे हम, लेकिन इसकी इंटरप्रिटेशन इस मुल्क की आला तरीन अदलिया करेगी। और इससे पहले हम देख चुके हैं 3 बार का प्राइम मिनिस्टर जब 62(1)(f को एक्सप्लेन किया इसी मुल्क की सुप्रीम कोर्ट ने कि ताहयात नाअहली है, तो क्या नवाज शरीफ साहब और जहांगीर तरीन साहब घर चले नहीं गए थे? गए थे कि नहीं गए थे? गोया कि उस वक्त आपको ख्याल क्यों नहीं आया कि इंटरप्रिटेशन गलत हो रही है? आपने उसको अनडू किया है तो एक्ट के अंदर तब्दीली करके किया है, तरमीम लेके आए हैं, आपने उस फैसले को चैलेंज नहीं किया। तो यहाँ आके 63A गोया कि जो स्पिरिट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, गोया कि उसमें अखलाकियात की भी कोई अहमियत है, गोया कि हम आने वाली अपनी पार्लियामेंटेरियन की जनरेशन हो जिसमें तैमूर साहब भी शामिल है, बाकी भी नौजवान, या हमारे बच्चे, हम उनको बता रहे हैं कि चोरी करना दुरुस्त अमल है। आप किसी के घर जाएं, कुछ माल चुरा लें, आप चोरी आपकी पकड़ी जाए, आपको सज़ा हो जाए, लेकिन वो जो माल आपने उठाया वहाँ से वो आप जब्त कर लें, अपने पास रख लें। तो यहाँ भी सूरत हाल यही है आसमा कि आप एक शख्स को कह रहे हैं कि आप ज़ाती फ़ायदे के लिए अपनी पार्टी हाई कमान की जो सेक्शंस हैं उसको वायलेट करें, किसी को सियासी फ़ायदा दें और उसके नतीजे में आपकी डिस्क्वालिफिकेशन तो हो जाएगी, बट जो आपकी चोरी है वो लेजिटिमेट हो जाएगी। तो मैं समझता हूँ कि जो रिवायत डाली जा रही है और एक रास्ता खोला जा रहा है हॉर्स ट्रेडिंग का, इससे तो किसी सूरत भी ना तो पार्लिमान मजबूत होगी, ना इससे इस मुल्क के अंदर सिविलियन सुप्रीमेसी आएगी, बल्कि इससे जो तासर मिल रहा है वो यही मिल रहा है कि इससे पहले भी इस मुल्क की पार्लिमान ने डिक्टेटर्स जब आए हैं उनके तमाम इलीगल जो इकदामात हैं उनको यहाँ से लेजिटिमेसी मिली, या तो पार्लिमान ने दी या इस मुल्क की अदलिया ने दी। तो आज भी अगर इस मुल्क की अदलिया और पार्लिमान में बैठे लोग ये काम करना चाह रहे हैं तो कीजिए, लेकिन तारीख हमेशा इन लोगों को एक पर्सोना नॉन ग्रेटा के तौर पे याद रखें। अच्छा, तारीख एक और चीज़ को भी बड़ी याद रखें कि उनका भी ये तासुर बनाने में बड़ा अहम किरदार है, और वो है इलेक्शन कमीशन। आज नाज़रीन इलेक्शन कमीशन के हवाले से भी अहम खबर आई है जिसमें बज़ाहिर ये लगता है कि इलेक्शन कमीशन को जीत हुई है। कहाँ हुई है, किस तरह से हुई है, पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, डिस्कशन करेंगे इस पर। यकीनन एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मिलते हैं आपसे। वेलकम बैक जी। अदालत उज़्मा में आप जानते हैं कि आज जो दूसरा और अहम केस था वो इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स का था, जिसमें इलेक्शन कमीशन की जीत हुई है, और सुप्रीम कोर्ट ने पंजाब में इलेक्शन ट्रिब्यूनल से मुतालिक इलेक्शन कमीशन की जो अपील है उसे मंजूर करते हुए लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला था उसे कल अदम करार दे दिया। चीफ जस्टिस ने जब अपने रिमार्क्स दिए तो उसमें ये वाज़े तौर पर लिखा कि हाजिर सर्विस जज इलेक्शन ट्रिब्यूनल का हिस्सा नहीं बन सकता है, जबकि लाहौर हाई कोर्ट की सिंगल बेंच का फैसला बतौर अदालती नज़ीर भी पेश नहीं किया जा सकता। नाज़रीन, हाई कोर्ट जज ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर और चीफ जस्टिस की मुलाकात न होना मद्देनज़र नहीं रखा। अगर मुलाकात न होना मद्देनज़र रखा जाता तो ऐसा फैसला न किया जाता, ये भी कहा गया है। तनाज़ा जब आईनी इदारे से मुतालिक हो तो मोहतात रवैया अपनाया जाना चाहिए। नाज़रीन, ये जो केस है इसमें इलेक्शन कमीशन ने ये दरख्वास्त की थी कि इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स की तश्कील जो है वो इलेक्शन कमीशन का इख्तियार है, और हाई कोर्ट इलेक्शन कमीशन के इख्तियार जो है उसको इस्तेमाल नहीं कर सकता है। सवाल यहाँ ये पैदा होता है कि सुप्रीम कोर्ट में इलेक्शन कमीशन की इस जीत के बाद जो अगला लाहे अमल है अब वो क्या होगा? क्या इलेक्शन कमीशन अपनी मर्जी के ट्रिब्यूनल्स बनाएगी, और इससे क्या तहरीके इंसाफ को फ़ायदा होने जा रहा है या नुकसान होने जा रहा है? पैनलिस्ट हमारे साथ मौजूद हैं, क्योंकि पीटीआई की बात हो रही है। बैरिस्टर तैमूर मलिक साहब, आपकी जानिब में आऊँगी, आप बताइएगा ये जो फैसला है आपके सामने है, इसकी डिटेल भी लिख दी गई है, बता दिया गया है कि जी सिंगल बेंच का फैसला जो है बतौर अदालती नज़ीर भी पेश नहीं किया जा सकता, उसको बिल्कुल नज़रअंदाज कर दिया जाए। फ़ायदा होने जा रहा है इससे तहरीके इंसाफ को या नुकसान? बिल्कुल कोई फ़ायदा नहीं होने जा रहा है जी। ये जो हमें खदशात थे वही सामने आ रहे हैं, और मैं तो एक डायरेक्टली इम्पेक्टेड पार्टी हूँ कि मेरी इलेक्शन ट्रिब्यूनल में पिटीशन चली ही नहीं, और हम ये कहते रहे कि जो इलेक्शन कमीशन चाह रहा है वो जमहूरियत के साफ शफाफ इलेक्शंस के तनाजुर में बिल्कुल गलत है। ये कैसे हो सकता है कि जो काम सर्विंग जजेस हाई कोर्ट के नहीं कर सकते, वो रिटायर्ड जजेस जिनकी मुद्दत मुलाजमत जो है वो शायद इन पिटिशंस के दुरानिए से मुंसलिक हो जाए, चाहते ना चाहते हुए भी, कि वो हमें इंसाफ देंगे। तो ये इन्होंने जो फैसले का जो खुलासा है वो तो ये है कि जो 4 जजेस पहले लगाए गए थे वो चलते रहेंगे, बाकी 4 जो लगाए गए थे जो कि बड़े समझे जाते हैं असूल पसंद और इंडिपेंडेंट जजेस, वो अब नहीं रहेंगे। और लग ये रहा है कि इलेक्शन कमीशन कोई रिटायर्ड जजेस के नाम दे देगी जो आएंगे और इन मामलात को आगे लेके चलेंगे। कहानी यहाँ भी ख़त्म नहीं होती।
हमें ये भी देखना है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने अभी बलूचिस्तान असेंबली की PB 14 की नशिस्त से मुतल्लिक एक इलेक्शन अपील का चंद दिन पहले फैसला दिया है और उसमें ये भी कहा है कि जी फॉर्म 45 और जो बाकी फॉर्म्स हैं जो कि इलेक्शन की रात को सारी पार्टीज़ के नुमाइंदे और प्रिजाइडिंग ऑफिसर पोलिंग स्टेशन का साइन करके रिलीज़ करते हैं वोटों की गिनती के वक्त के ऊपर, उनकी अहमियत सिर्फ उस वक्त तक है जबकि रिकाउंट नहीं हो जाता। और अगर रिकाउंट कल को, यानी कि अगर इलेक्शन ट्रिब्यूनल रिकाउंट अलाउ कर देते हैं और डब्बे में से 100 के बजाय 1000 वोट निकल आते हैं तो जितने वोट निकलेंगे अब उनकी अहमियत है। तो ये बड़ी, देखें हमारे खदशात तो बढ़ रहे हैं ना कि ये क्या कर रहे हैं। मेरा अपने इलेक्शन में अगर 104 वोटों का फर्क था, आज तक रिकाउंट नहीं मिला, तो क्या अब अगर कभी ये डब्बे खोल देंगे तो 10,400 का फर्क कर देंगे उसे? तो ये कैसे हो सकता है कि जो फॉर्म्स जो इशू किए गए सबकी मौजूदगी में वोट काउंट के बाद उनकी अहमियत आगे नहीं रहती। अब उस तनाजुर में जब ये रिटायर्ड जजेस लगा देंगे इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स के, तो जाहिर है इससे हौसला अफजाई तो नहीं होती। साफ शफाफ इलेक्शन का जो अमल है वो इलेक्शन की रात तक नहीं है, उसके बाद जितने इलेक्शन के डिस्प्यूट्स हैं, इश्यूज आते हैं, उन सब को लेके आगे चलना भी मकसद है, लेकिन वो होता नजर नहीं आ रहा। आगा साहब फरमाइएगा, खदशात दुरुस्त हैं जिनका जिक्र कर रहे हैं बैरिस्टर तैमूर मलिक साहब, तहरीक इंसाफ के खदशात? आसमा, अगर आप मुझे इजाज़त दें प्लीज। तो जो पहले डिस्कशन थी उसमें एक पॉइंट मैं ऐड करके फिर इनका जवाब आपको प्लीज दूंगा, सर प्लीज। वो क्योंकि रिलेटेड है इससे। जी, पहली जी। बात ये है कि जहाँ तक बात है कि कॉन्स्टिट्यूशनल पैकेज को इसलिए शेयर नहीं किया गया कि उसके खिलाफ पटिशन में ना चला जाए, हाँ, तो भाई आखिरकार वो फ्लोर ऑफ द हाउस तो आना ही है। ठीक। गैलोटिन तो नहीं हो सकता ना इतनी बड़ा अमेंडमेंट्स का, एक दिन में या कुछ घंटों में तो नहीं कर सकते है ना। तो जैसे ही वो आएगा तो कोर्ट में जाया जा सकता है। दूसरी बात है कि बैरिस्टर साहब ने बात की पार्लिमान की और कॉन्स्टिट्यूशन की, तो मेरी जो अपना राय है वो ये है कि बेसिकली दिस इज पार्लियामेंट दैट बोर्न ऑल अदर इंस्टीट्यूशंस, इवन द कॉन्स्टिट्यूशन। तो कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो बेसिकली इट्स अ प्रोडक्ट ऑफ पार्लियामेंट, सो पार्लियामेंट डेफिनेटली दैट इज सुप्रीम। और ये जो भी बात कर रहे हैं आप, यही तो प्रॉब्लम है जिससे मैंने अपनी बात शुरू की थी कि जब हर अदारा जो है कॉन्स्टिट्यूशन वो दूसरे कॉन्स्टिट्यूशन अदारे में इंटरवीन करेगा तो मसाइल तो फिर होंगे। सिचुएशन तो खराब होगी। देखिए, हम इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को काम ही नहीं करने दे रहे हैं, बिल्कुल ही नहीं करने दे रहे हैं। जब भी वो कोई काम करने की कोशिश करता है हम एक पटिशन में चले जाते हैं, पटिशन वाला पहले तैयार होता है। जैसे कि आज अली जफर साहब ने खुद कहा कि जैसे मुनीर अख्तर ने शायद इसलिए नहीं बैठे हैं कि नहीं वो बैठा चाहते थे, और हमारी भी वही राय थी जो उनकी राय है, शायद वो इसलिए नहीं बैठे हैं कि हमारी ये राय थी। ये बातें टीवी पे हो रही हैं, मैं और आप नहीं कर रहे हैं किसी कमरे में बैठ के, ये टीवी पे मैंने सुना है, ठीक। उन्होंने लाइव ये बात कर रहे थे। इससे प्रॉब्लम ये है कि जो पाकिस्तान इलेक्शन कमीशन है उसको तमाम राइट है, आप उसका राइट इन्फ्रिंज करेंगे कि आप किसी जो है वो किसी हाई कोर्ट से इस किस्म के डिसीजन लेकर आएंगे। सुप्रीम कोर्ट की ये कोशिश है, अब कितने दिन रह गए हैं मुझे नहीं पता है, उसकी ये कोशिश है कि तमाम अदारों को ये बताया जाए कि भाई आपने जुरिस्डिक्शन में रहे, आप इलेक्शन कमीशन को भी काम करने दें, आप पार्लियामेंट को भी काम करने दें और अपना काम भी करते रहें, और मुल्क इसी तरह आगे चल सकता है, वरना नहीं चल सकता मुल्क। कौन काम नहीं करने दे रहा है इलेक्शन कमीशन को? आपने कहा कि उसके खिलाफ पिटीशन में चले जाते हैं, लेकिन बहुत सारे केसेस में आगा साहब हमने देखा है कि जब सुप्रीम कोर्ट एक फैसला देती है, फिर उस फैसले की वजाहत भी देती है, कहती है कि इस पर आप अमल दरामद करें, तो उसी पर फिर से अपील लेकर इलेक्शन कमीशन पहुंच जाते हैं। कहीं ना कहीं दिखता है कि इलेक्शन कमीशन जो उस पर बहुत ज्यादा प्रेशर है। अब ये किसका प्रेशर है डायरेक्टली? काशिफ साहब, मैं आपसे ये जानना चाहूंगी, कुछ आप हमें अगर समझा पाएं प्लीज। देखिए, ये प्रेशर की बात नहीं है, ये रविश की बात है। अच्छा, हमारा मसला ये है कि हम अपने ताई अपनी दलील अपने फ़ायदे के ऊपर बैठ के बात करते हैं। मुझे आप बताइए, जिस वक्त साकिब निसार साहब थे, इजाजुल एहसन साहब थे, उमरता बंदयाल साहब थे, वो जिस जमात को फेवर दे रहे थे, वो जो फैसले कर रहे थे, उस वक्त तहरीक इंसाफ और उनके इत्तेहादियों से शादियाने बजा रहे थे। हम उस वक्त भी कह रहे थे ये गलत हो रहा है। अगर आज सिस्टम हुकूमत को सपोर्ट कर रहा है तो हम ये कह रहे हैं गलत है। मैं तो ये कह रहा हूँ कि देखें, एक चीज़ वाज़े तौर पे नज़र आ रही है कि आपने तय कर लिया कि हमने ये आईनी तरमीम करवानी है, फ़र्क ही नहीं पड़ता मुसवदा है नहीं है, 3 मुसवदे बाहर है या 6 मुसवदे बाहर है, ये फ़र्क ही नहीं पड़ता, नंबर कैसे पूरे होने, आईनी तरमीम करवानी है। जब तय कर लिया सिस्टम ने तो आईनी तरमीम होनी है। सवाल ये है कि क्या जिस वक्त साकिब निसार साहब अपने रजिस्ट्रार से फ़ोन करवा के पनामा केस की GIT में अपने बंदे डलवा रहे थे, क्यों उस वक्त तहरीक इंसाफ के वकला ने नहीं कहा कि ये गलत हो रहा है? क्यों उस वक्त ये नहीं कहा कि अदलिया जो कर रही है ये सिस्टम को सबूताज कर रही है?
क्यों ये नहीं कहा कि सिस्टम को सहूलतकारी कर रही है? अदलिया का सवाल ये है, मैं तो तवातुर से ये पीट रहा हूँ, ये कह रहा हूँ कि इन जजेस ने मरना नहीं, अल्लाह को जवाब नहीं देना। इन्होंने कहा कि तायाद नाअहली है, इन्होंने कहा नवाज शरीफ साहब के ऊपर करप्शन साबित हो गई, शहबाज शरीफ साहब के केसेस साबित हो गए, उनको सजाएं होने जा रही हैं और सजाएं कुछ को हो गई। फिर यही अदलिया है, उन्हें बेल आउट कर देती है, फिर एयरपोर्ट पे जाके उनसे वो बाकायदा वो करवाया जाता है, थंब लगवाया जाता है, फिर उसके बाद सहूलतकारी दी जाती है। ये अदलिया ने की, हमने नहीं की। पार्लिमान ने कानून साजी की, उसके बाद अदलिया ने उसकी इंटरप्रिटेशन कर दी कि जी तायाद नाअहली अब एक टर्म के लिए नाअहली हो गई। मेरा सवाल ये है कि आप ये बताएं क्यों हम तवातुर के साथ जो इदारा इस सोसाइटी को ज़बूहाली की तरफ लेके जा रहा है, हम उस पर क्यों नहीं बोलते? हम उस वक्त क्यों बोलते हैं जब हमें लगता है कि हमारी सियासत, हमारी इक़्तिदार, हमारी चीज़ें जो सी हैं वो ख़राब हो रही हैं, तो हमें लगता है कि ये जज साहब ठीक नहीं फैसला दे रहे, ये अदालत गलत कर रही है, ये मामला यूं कर रही है। इलेक्शन कमीशन की अपनी हैसियत है, सुप्रीम कोर्ट की अपनी हैसियत है, पार्लिमान की अपनी हैसियत है, आइन के ताबे सारे मौजूद है, लेकिन आइन में हर बंदा अपनी मर्जी की तौजीह निकाल के उसके ऊपर तहरीक चलाने को तैयार है, बात करने को तैयार है। मेरा सवाल ये है, क्यों अदलिया की इस्लाहात नहीं हो रही? क्यों इन जजेस से कोई पूछता नहीं कि आपने किन कंडीशंस में सजाएं सुनाई, और अगर आपने सजाएं सुनाई थी तो फिर अंडू कैसे हो गई, या सजा सुनाने वाले का फैसला गलत था? इसका जवाब इफ्तिखार शिराजी साहब से ले लेते हैं। इफ्तिखार साहब। अच्छा आसमा, मेरा ख्याल में जो उमर अता बंदियाल साहब की अदालत है उसके बारे में जो गुफ्तगू की जाती है ना, वो ज़रा आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट की जाती है। कैसे? गोया कि वो वही अदालत थी हाँ। कि जिसने इमरान खान साहब की उस एडवाइस को, कि जिसकी बुनियाद पे आरिफ अलवी ने उस वक्त की पार्लियामान को तहलील किया था, उसको अंडू किया कि नहीं किया? याद है ना आपको? अंडू किया, उसके बाद तहरीक एतमाद के ऊपर वोटिंग हुई और इमरान खान को घर जाना पड़ा और इस मुल्क की पार्लियामान बच गई थी। अगर सहूलतकारी करता उमर अता बंदियाल तो जो फिर एडवाइस गई थी, जिसके नतीजे में तहलील हो गई थी और अगले इलेक्शन भी अनाउंस हो गए थे, वैसे होने नहीं हुए। उसके बाद मुझे बताया कि उमर अता बंदियाल साहब ने एक कानूनी नुक्ता उठाया है। उन्होंने कहा जी कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर लिखा हुआ है कि अगर असम्बली को तहलील कर दिया जाए या असम्बली अपनी आइनी मुद्दत पूरी कर ले, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर बड़ी वजाहत के साथ लिखा हुआ है कि 90 रोज़ के अंदर इंतखाबात का होना लाज़िम है। बिल्कुल। गोया कि उस शख्स ने यह सवाल पूछा और उसके बाद पार्लियामान में उसके खिलाफ तकारीर शुरू हो गई, गली कूचों में, यहाँ तक कि एक डंडा बरदार फोर्स बिलाखिर सुप्रीम कोर्ट के सामने पहुँच गई। आज काजी फैज साहब के साथ सादे एहतराम के साथ आप हाई कोर्ट को तो कह रहे हैं कि जब किसी आइनी इदारे के साथ मामलात हो तो बड़ी तहम्मुल और बुर्दबारी के साथ। जी जी भाई मेरे, आपके 8 जजेस के हुक्म को इलेक्शन कमीशन नहीं मान रहा। 12 जुलाई का आया हुआ है, दोबारा उठा के दोबारा मुंह पे मार देता है वो कि जाए मैं नहीं करता। इसमें कहीं ना कहीं तो जजेस खुद भी जिम्मेदार हैं। नहीं देखिए, मैं एक बात कर रहा हूँ आसमा, इस वक्त तमाम, और फिर मेरे ख्याल में कभी नाम्स रहे कि डिटेल जजमेंट आई नहीं है और 2 जज साहबान अगवान साहब और अमीनुद्दीन खान साहब अपने इख्तलाफी नोट भेज रहे हैं और वो मीडिया में जा रहे हैं जिसमें लिखा जा रहा है, इलेक्शन कमीशन से कहा जा रहा है कि जो 8 जजेस का फैसला है इस पर अमल दरामद न करें क्योंकि यह गैर आइनी है। तो मैं समझता हूँ कि वो बीइंग ए हेड ऑफ द इंस्टीट्यूशन, उनको भी समझना चाहिए कि जो अंदर की लड़ाई इस वक्त हो रही है वो बाहर जाएगी तो इस इदारे की तकरीम खराब होगी। अभी कुछ रोज पहले हमने वाकया देखा भी। मैं इसमें ऐड करूं सर, बात यह है कि 90 दिन में इलेक्शन करवाने का सवाल उमर अता बंदियाल साहब पूछे या ना पूछे, ये आइन में दर्ज है। जिन्होंने 90 दिन में इलेक्शन नहीं करवाए उनके ऊपर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। उन्होंने आइन एब्रोगेट किया। मैं तायद करता हूं, मैंने तो इसके ऊपर ऑन स्क्रीन बोला कि इन्होंने आइन एब्रोगेट किया, लेकिन सवाल यह है कि इस नुक्ते के ऊपर किसने ब्लो अप करना था। दूसरी बात, 2 जजी साहबान ने अपना इख्तलाफी नोट दे दिया, 8 जजी साहबान जिन्होंने डिटेल जजमेंट नहीं दी, हफ्ते वाले दिन उन्हें पता लगा कि पार्लियामान एक बारीक तरीके से आईनी तरमीम लेके आ रही है, वो बैठते हैं चैम्बर में और तहरीरी वजाहत जारी कर देते हैं। सवाल यह है कि हम सब ने अपने अपने ताई इस आइन में इंक्रोचमेंट की हुई है। हम जब तक इस इंक्रोचमेंट को ख़त्म नहीं करेंगे, वो अदलिया हो, वो सहाफ़त हो, वो पार्लियामान हो, वो मुकन्ना हो, वो सिविल इदारे हो, उस वक्त तक मामला सीधे हो ही नहीं सकता। कोई बंदा इस पे बात करने को तैयार नहीं है। अब ये कोई बंदा डिबेट करने को तैयार नहीं है, सिविल सोसाइटी के पास लेके जाने को तैयार नहीं है। क्यों? उसकी वजह यह है कि वकील ना करो, सीधा सीधा जज ही करो। बैरिस्टर साहब, बड़ा अहम नुक्ता। और देखें, ये एक अवाम में जो राय पाई जा रही है उस पर काशिफ साहब ने बात की, और उससे पहले जब काशिफ साहब गुफ्तगू का आगाज़ करने जाए थे तो जो एक डोनट शॉप पर जो एक वाक़या हुआ है मैंने उसका भी जिक्र किया।
آپ کی کیا رائے ہے اس سب پر؟ کچھ نہ کچھ تو ججز پر بھی ذمہ داری عائد ہوتی ہے، عدلیہ پر بھی ہوتی ہے سر۔ نہیں، عدلیہ پہ بہت بڑی ذمہ داری عائد ہوتی ہے۔ دیکھیں، عدلیہ جو فیصلے کرتی ہے اس کا اثر جو ہے پورے ملک کے اوپر ہوتا ہے، پارلیمان پہ ہوتا ہے۔ اسی عدلیہ نے 2 وزیر اعظم گھر بھیجے، ایک کا عدالتی قتل بھی کیا۔ سو عدلیہ تو بہت اہم جز ہے ہمارے معاشرے کا، اور ان کو فیصلے دیکھ کے سمجھ کے کرنے چاہیے۔ عدلیہ کے پاس مکمل انصاف کرنے کا بھی اختیار ہے، اسی آئین پاکستان نے وہ اختیار دیا ہے، اور مکمل انصاف انہوں نے کیا ریزروڈ سیٹس کے کیس کے اندر۔ اب اس کے اوپر جس طرح ابھی بات ہوئی یہ کہ عمل درآمد نہیں کرایا گیا الیکشن کمیشن کی طرف سے، اور اس معاملے کو کھینچا جا رہا ہے، تول دیا جا رہا ہے، تو دیکھیں یہ تو پھر باقی ریاست کے ستون جو ہیں وہ بھی آڑے آ رہے ہیں نا سپریم کورٹ کے اس وقت، کہ ہر کسی نے اپنی حدود میں رہ کے کام کرنا ہے۔ عدالتیں جو ہیں ان کے پاس تو نہ اپنی پولیس ہے نہ اپنی فوج ہے، ان کے فیصلوں پہ عمل درآمد تو ایگزیکٹو نے کرانا ہے۔ تو وہ ایگزیکٹو اگر ان کے فیصلوں پہ آج عمل درآمد نہیں کرائے گی کہ سیاسی مقاصد کی وجہ سے، تو بے توقیری تو صرف عدالت کی نہیں ہوگی، پاکستان کے پورے نظام کی ہوگی، بیکاز عام آدمی کا جو معاملہ ہے اس کے اوپر پھر کیا انصاف ملے گا اگر ایسی چیزوں کے اوپر ہم دیکھیں گے۔ جہاں تک یہ خطوط کی بات ہے، میں بطور ممبر آف دا بار ذرا ظاہر افسوس ہوتا ہے، یہ موجودہ چیف جسٹس نے ہی نظیر ڈالی خط و کتابت کی، یہ ہم اس وقت بھی تنقید کرتے تھے، میں آج بھی کہوں گا کہ ججوں کو خطوط نہیں لکھنے چاہیے، اپنے فیصلوں سے بولنا چاہیے، اور فیصلے 8 ججز کا فیصلہ نہیں ہے، وہ 13 ممبر بینچ ہیں جس کی 8 میجورٹی ججز نے ایک فیصلہ دیا ہے، اس کو منوان ماننا چاہیے، تسلیم کیا جانا چاہیے، بالکل کرنا چاہیے۔ آغا صاحب، آپ کو بھی لگتا ہے کہ یہ جو توقیر ہے جو سوری ٹو سے بے توقیری میں بدلتی ہوئی میں دکھائی دیتی ہے، یہ بحال ہو پائے گی، اور اس کے لیے ججز کو کچھ نہ کچھ نظر ثانی کرنی ہوگی بہت سارے معاملات پر جو ان کے آپسی معاملات چل رہے ہیں؟ آغا صاحب دیکھیں، توقیر آپ کی تب ہوتی ہے جب آپ کے جو فیصلے ہیں وہ امپریکٹیکل نہ ہو۔ یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا ریزرو سیٹس کی، اس میں تو مجھے یہ سمجھ نہیں آتا ہے کہ ایک بندہ پٹیشنر ہی نہیں ہے، وہ سیکھ ہی کچھ نہیں کر رہا ہے، پٹیشن میں کوئی چیز، وہ پٹیشنر ہی نہیں ہے، سیکھ کیا کرنا ہے اس میں، اور جو سیکھ کر رہا ہے، جو پٹیشنر ہے، اس کو کہتے ہیں کہ نہیں یہ والا ہے جو کہ آیا ہی نہیں ہے کورٹ میں، کسی بھی کورٹ میں، نہ الیکشن کمیشن کے پاس ہی ہے، پلیز ایسے نہ کریں پلیز۔ اور میں اس میں مزید نہیں بات کرنا چاہتا ہوں کیونکہ آپ کے شو کے بعد بھی میں نے یعنی کہ میں نہیں چاہتا ہوں کہ بیرسٹر صاحب آپ تو کھل کے بات کر سکتے ہیں، آپ فرمائیے۔ اس کا مختصر سا قانونی طریقے سے جواب دوں گا۔ دیکھیں، لوگوں نے اصل میں زیادہ تر نے وہ ڈیٹیل ججمنٹ جو 70 صفحے کی وہ پڑھی نہیں ہے، اس میں باقاعدہ ایک سیکشن ہے جس میں ان ججز نے اس کا جواب دیا ہے، تو انہوں نے بتایا ہے کہ جناب ہمیں 187 کے تحت ہم مکمل انصاف کمپلیٹ جسٹس کر سکتے ہیں، اور یہ کہیں نہیں ہے کہ اگر کوئی پارٹی ہمارے سامنے امپلیڈمنٹ کی اپلیکیشن لے کے آئی ہو تو پہلے ہم اس اپلیکیشن پہ فیصلہ کریں، اور پاکستان تحریک انصاف بالکل امپلیڈمنٹ کی اپلیکیشن دے کے سامنے آئی تھی، تو یہ بات انہوں نے اپنی اس میں واضح کر دی ہے، لیکن وہ ظاہر ہے میڈیا پہ صرف اس طرح ڈسکس نہیں ہو رہی تو کلیئرٹی آ نہیں رہی۔ بیرسٹر صاحب ایک چھوٹے سے نقطہ بھی کلیریفائی کر دیجیے گا کہ سنی اتحاد کونسل ریزرو سیٹ کے لیے سپریم کورٹ گئی تھی، تمام ججز نے سنی اتحاد کونسل کی پرے تو ختم کر دی نا۔ دیکھیں، یہ نہیں ہے، سنی اتحاد کونسل کے جو پریئرز تھے اس میں یہی تھی کہ جس کی سیٹیں بنتی ہیں اس کو ملنی چاہیے، اور آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ امپلیڈمنٹ اپلیکیشن ہمارے اسلام آباد اور پنڈی کے بہت سارے اور امیدواروں کی، اور جو ہمارے خواتین ونگ کی ریزرو سیٹس کی کینڈیڈیٹ تھیں، وہ تحریک انصاف کی تھی، ان کی طرف سے گئیں، بالکل وہ تحریک انصاف جی جی کنول شوزر نے دی، جی اور نہیں ملٹیپل ان کے علاوہ اور بھی امیدوار ٹکٹ ہولڈر۔ لیکن سوال یہ سنی اتحاد کونسل کا تو ریجیکٹ میں کر دی آپ تھی کو نا۔ اس کا بتاتا ہوں کہ دیکھیں جو سپریم کورٹ کی یہ تو لائیو براڈ کاسٹ ہوئی تھی ہیئرنگ، اور میں نے خیر ظاہر اٹینڈ بھی کی، تو اس میں ایک بڑی کلیئر بات یہ تھی کہ اگر ایک ادارہ یا ایک پارٹی جو ہے اس کی انلیگیلٹی یا ان ایکشن کی وجہ سے کوئی ایشو کریٹ ہوا ہے تو کیا وہ اس کا فائدہ بھی اٹھا سکتی ہے؟ تو یہاں الیکشن کمیشن کی بات ہو رہی تھی کہ انہوں نے جو جنوری کا سپریم کورٹ کا فیصلہ تھا اس کی تشریح غلط کی کہ جی پارٹی ختم نہیں ہوئی تھی، صرف بلے کا نشان گیا تھا، تو انہوں نے الیکشن اپنے آر اوز کو اور دوسروں کو کیوں نہیں بتایا؟ میرے جیسے سے ٹکٹ پی ٹی آئی کی کیوں ریسیو نہیں کی گئی، فارم پہ پی ٹی آئی کیوں نہیں لکھنے دیا گیا؟ تو اس کو لے کے سپریم کورٹ آف پاکستان آگے چلا تھا کہ انہیں سنی اتحاد کونسل کا سہارا لینا کیوں پڑا۔ آغا صاحب کچھ کہنا چاہ رہے ہیں؟ بھائی میں نے 187 بڑے غور سے پڑھا ہوا ہے، اور اس کا یہ پیرا بھی پڑھا ہوا ہے جس میں 187 انہوں نے انسٹال کیا ہے، تو اس میں آپ دیکھیں وہ تو اب اس لیول پہ جا کے انہوں نے انسٹال کیا کہ انہوں نے سو موٹو لگ رہا ہے، وہ 187 سے یہ مراد تو نہیں ہے۔ 187 تو یوز ہوتا ہے کہ آپ کا یہ خیال ہو کہ کوئی ایسی چیز جو کہ پٹیشنر نے
ओवरसाइट की है पटिशन के अंदर। प्लीज ऐसे मत करें, आप लॉयर हैं। पटिशनर ने खुद ओवरसाइट कर दी है अपनी पटिशन में, तो 187 के तहत आप उसको उसमें रिलीफ दे सकते हैं, उस पटिशनर को दे सकते हैं, एक्स्ट्रा रिलीफ दे सकते हैं जो उसने डिमांड ना भी किया हो। और इसमें जिसने रिलीफ मांगी, और आपने क्या अभी आपने कहा है कि जिसकी सीटें थी, ये नहीं पटिशन ये नहीं थी, पटिशन सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की सीटों के लिए थी, ये नहीं था कि जिसकी सीटें उसको दे दें। प्लीज इस तरह ना करें। ये देखिए, मैं सिर्फ इस पे ये आपकी इजाज़त से ऐड करना चाहूँगा। देखें, सिर्फ सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल पिटिशनर नहीं थी, मैं पहले भी ये कह चुका हूँ कि बहुत सारी और पार्टीज़ की इम्प्लीडमेंट एप्लीकेशन मौजूद थी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने। उन्होंने उनके ऊपर इंडिविजुअली फैसला नहीं किया और अपने इस एक फैसले के अंदर उस सारे मामले को इशू बस ये आ रहा है ना, इशू बस ये आ रहा है बैरिस्टर तो साहब कि इसका फायदा चूंकि बहुत सारे लोगों को लग रहा है कि तहरीक इंसाफ को हो सकता है, इसलिए बार बार ये जो तनकीद है, जो नुक्ता उठाया जा रहा है, इसी पर हमें बात होती हुई बहुत सारी जगहों पर दिखाई देती है। बहरहाल आप तमाम साहिबान हमारे साथ मौजूद हैं। नाज़रीन, एक शेर है कि हमसा कोई जहान में नादान भी ना हो, करके जो बात कहता है नुकसान भी ना हो। आज ये जो शेर है, इसको कहने का दिल इसलिए किया कि इंसान को आसमान पर चढ़ाने और ज़मीन पर बिठाने में नादान दोस्त जो हैं उनका बहुत ज़्यादा किरदार होता है। एक ब्रेक ले लेते हैं और ब्रेक के बाद आज के प्रोग्राम में हम दो नादान दोस्तों की बात करना चाह रहे हैं। वैसे मुझे नादान का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, हो सकता है वो बड़े दाना हों, नादान है दाना है, इसका फैसला जो है हमारे पैनलिस्ट करेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक जी। ब्रेक पर जाने से पहले मैं बात कर रही थी दो दोस्तों की, लेकिन ये दो जो साहिबान हैं ये आपस में दोस्त नहीं हैं, ये कुछ खास शख्सियात के दोस्त हैं, लेकिन इनकी वजह से कहा जा रहा है कि उन शख्सियात को कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ नुकसान पहुंचा है। मैं बात कर रही हूँ वज़ीर आज़म जनाब शहबाज शरीफ और वज़ीर आला जनाब अली अमीन गंडापुर साहब की, जो KPK के वज़ीर आला हैं, जिनकी ज़बान उनका साथ नहीं दे रही है। अभी हाल ही में बयान भी आया है मौलाना फजलुर रहमान का कि वो जो हैं वो बड़े बड़बोले हैं। वो तो बड़बोले हैं ही हैं, लेकिन ये समझ में नहीं आ रहा कि हमारे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को क्या हो गया था कि उन्होंने अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में अपनी ज़बान का ऐसा इस्तेमाल किया जिसके बाद उन्हें शदीद तनकीद का सामना करना पड़ रहा है। बात वहाँ पर हो रही थी नाज़रीन इजरायली जारहियत की, और उन्होंने अपनी गाड़ी जो है वो कश्मीर की तरफ अचानक से घुमा दी, और घुमाई भी किस कश्मीर की तरफ? मकबूजा कश्मीर की तरफ नहीं, आज़ाद कश्मीर की तरफ। भारत को उन्होंने तनकीद का निशाना बनाया, जिसका जवाब भारतीय वज़ीर ख़ारिजा की तरफ से आया भी, और बात दहशतगर्दी से होती हुई मुल्क की कमज़ोर मईशत की जानिब चली गई। इसी तरह के दूसरे किरदार का नाम जो है वो अली अमीन गंडापुर है। ये ऐलानात तो हम जानते हैं कि बहुत बड़े बड़े करते हैं, लेकिन काम कुछ नहीं करते हैं। उनके बयानात और KP में होने वाले इक़दामात सभी के सामने है, दोनों में बहुत बड़ा तसाद दिखाई देता है। ये दोनों जो साहिबान हैं, इनके बयानात से अब हो क्या रहा है? हो ये रहा है कि पार्टी और पार्टी क़यादत को कहीं ना कहीं नुकसान पहुंच रहा है, लेकिन ये लोग ये मानने को बिल्कुल तैयार नहीं हैं। अब ये दानिस्ता ऐसा कर रहे हैं या नादानिस्तगी में ऐसा कर रहे हैं, इस पर पहले मैं जवाब चाहूँगी बैरिस्टर तैमूर मलिक साहब से। ब्रेक में आप फरमा रहे थे कि आप इस पर कोई ज़्यादा गुफ्तगू करना नहीं चाहेंगे, चलें गंडापुर साहब पर ना कीजिए, शहबाज शरीफ पर कुछ कलमात फरमा दीजिए प्लीज़। नहीं, मैं दोनों पे बिल्कुल कर लूँगा जी। देखें, बात यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वो जमात है जिसको खैबर पख्तूनख्वा की आवाम ने 3 दफ़ा मैंडेट दिया है, इस दफ़ा भी 2/3 मैंडेट दिया है, और हर दफ़ा वज़ीर आला एक मुख्तलिफ आया है। सो मैं उस पर सिर्फ ये कहूँगा कि अब की दफ़ा तो कोई ज़्यादा मुख्तलिफ नहीं आया। नहीं, देखें जिस तरह के हालात हैं, जिस तरह का रोल है, उसके हिसाब से शायद वो मुनासिब है। और अभी भी मैं ये कहूँगा कि ये फ़ैसला जमहूरी तरीके से आवाम ही करती है, ये आवाम करेगी, पार्टी की क़यादत करती है। वो अपने काम जो करना चाह रहे हैं, जो कर रहे हैं, अगर उसमें मकबूलियत रखेंगे तो बिल्कुल इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। जहाँ तक बात आपने की इस फॉर्म 47 हुकूमत के सरबराह की, तो बात यह है कि जिनके पास मैंडेट ही ना हो, जिनके पास ये 17 सीटें उनकी अपनी पार्टी की हैं शायद, और बाकी भी जो हैं वो इन क्वेश्चन हैं, तो जाहिर है मुझे लगता है कि शायद उनको भी ये एहसास होता है कि वो पूरी तरह मैंडेट से नहीं आए हुए, वो जिस तरह फिर बाकी काम काज कर रहे हैं, तो ये चीज़ें नज़र आती हैं। उधर भी हमें लगता है कि कभी सुनते हैं कि जो उनकी पार्टी के जो सरबराह हैं वो मुल्क से बाहर जा रहे हैं, उसकी अभी तक कोई कन्फर्मेशन नहीं हुई, हो जाएगी तो ये भी एक अजीब बात है। एक तरफ ये आइनी तरामीम करना चाहते हैं, एक MNA पूरा कर रहे हैं, और पार्टी का जो सरबराह है वो ही ऐसे मौके के ऊपर मंजर आम से गायब हो जाए, तो ये कॉन्फिडेंस इंड्यूसिंग मेजर तो नहीं है फॉर द रूलिंग पार्टी एंड फॉर द प्राइम मिनिस्टर। तो ये बातें इनको देखनी चाहिए। ये अपना सियासी मुस्तकबिल जो है ख़ुद तारीख कर चुके हैं, अपना सियासी खड्डा जो है वो खोद चुके हैं,
اور اس میں جا رہے ہیں, جو ساری چیزیں یہ کر رہے ہیں عوام دیکھ رہی ہے. مطلب انہوں نے جس طرح کا جلسوں پہ پابندی کا اسلام آباد کے اندر لا بنا کے 3 سال کی سزا اناؤنس کر دی, جو یہ ہر دفعہ سیکشن 144 لگا دیتے ہیں, جو یہ باقی انہوں نے آزادی رائے کے اوپر, صحافت کے اوپر, صحافیوں تک کے اوپر تو ربر بلٹس اور پیلٹس چلا دیے انہوں نے کل پرسوں. تو یہ جو چیزیں ساری چیزیں آپ نے فرمایا کہ عوام دیکھ رہے ہیں, لیکن جو کچھ گنڈا پور کر رہے ہیں وہ بھی عوام دیکھ رہے ہیں. ابھی پنڈی میں جو انہوں نے کیا وہ بھی دیکھا, جو لاہور کے جلسے میں انہوں نے کیا وہ بھی دیکھا. میں افتخار صاحب آپ کی جانب آنا چاہوں گی, یہ فرما دیجیے گا کہ گنڈا پور اور شہباز شریف صاحب میں مماثلت کیا ہے؟ آن اے لائٹر نوٹ, دونوں کی منہ میں زبان تو اپنی لیکن الفاظ ان کے نہیں ہیں. تو جب کسی اور کے الفاظ ہوں تو آپ اس پہ تو آپ کو کنٹرول رہتا نہیں ہے. گنڈا پور صاحب اس وقت, جیسے تیمور صاحب نے بھی کہا کہ اس وقت پی ٹی آئی کو خیبر پختونخوا کے اندر 2 اکثریت ملی ہے, اور وہاں کے لوگوں کے جو جذبات بڑے ایک طرح سے اس میں اشتعال پایا جاتا ہے. اور میرا خیال میں بطور میڈیا پرسن میں بھی جانتا ہوں, شاید آپ بھی اور کاشف کو بھی معلوم ہو کہ جب موٹر وے پہ انہوں نے واپس جانے کا اعلان کیا تو کارکن واپس نہیں جانا چاہ رہے تھے. تو میرا خیال میں ہمیں تھوڑا سا جو ایک اشتعال یا ایک اگریسو پر نظر آ رہا ہے علی امین گنڈا پور صاحب کی گفتگو میں, وہ بنیادی طور پہ وہاں کے جو کارکن ہیں, پارٹی ورکرز ہیں, ان کے جذبات کی ترجمانی کر رہے ہیں. ظاہر سی بات حقیقت یہ ہے کہ قیادت کے اوپر بڑا پریشر ہوتا ہے. اگر آپ اپنی ووٹرز کے جذبات کی ترجمانی نہیں کرتے تو پھر انگلیاں آپ پہ اٹھتی ہیں کہ شاید آپ بک چکے ہیں, آپ کسی کے ساتھ چلے گئے ہیں, آپ اپنی پارٹی قیادت کو چھوڑ چکے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ علی امین گنڈا پور صاحب یہ چاہیں گے کہ ان کے کارکن ان پہ شک کا اظہار کریں اور وہ کوئی ایسی گفتگو کریں کہ جس کا بنیادی مقصد تو فائر فائٹنگ ہو, اس ملک کے اندر فام و تفہیم کی فضا پیدا کرنا ہو, لیکن اس پریشر کو اگنور کرنا ان کے لیے ممکن نہیں ہے. رہ گیا معاملہ شہباز شریف صاحب کا, تو آپ کو معلوم ہی ہے وہ اقتدار کی راہداریوں میں ہی رہنا چاہتے ہیں, اور اس کے لیے اب انہوں نے اپنے سگے بھائی کو, گویا کہ 3 بار کے پرائم منسٹر کو, مجھے کبھی کبھی بڑا افسوس ہوتا ہے کہ ملک کے اندر اگر یہ آئین کے اندر ترامیم ہونے جا رہی ہیں, یا پاکستان کی معیشت کو درست کرنا ہے, یا اس ملک کے اندر بلوچستان کے ایشوز ہیں, خیبر پختونخوا, کیونکہ ماضی میں ہم دیکھتے رہے ہیں کہ یہ نواز شریف صاحب کے بڑے دل کے قریب ایشوز تھے سارے, اور بڑا ان پٹ آتا تھا. لیکن اس وقت وہ یا تو ہمیں گلیات میں اکیلے گھومتے پھرتے نظر آتے ہیں اپنے سیکیورٹی گارڈز کے ہمراہ, کہیں چھلی کھاتے ہوئے نظر آ جاتے ہیں, یا پھر جس طرح 7 لوگ میرے خیال میں اس دن کے جس دن آئین میں ترامیم ہونی تھی اور تحریک انصاف کے لوگ ہاسٹیج بن کے بیٹھے تھے پنجاب ہاؤس میں, مجھے لگ رہا تھا کہ اس دن نواز شریف صاحب بھی پرائم منسٹر ہاؤس میں ہاسٹیج بن کے بیٹھے تھے. مجھے لگتا ہے کہ مجھے لگتا ہے آسما کہ شہباز شریف صاحب کو آپ جو بھی اسائنمنٹ دیں گے وہ بڑی خوش اسلوبی سے اس کو انجام دیتے ہیں, بٹ اس کے لیے جو ریکوائرڈ ایک ہوم ورک ہوتا ہے اور تھوڑا سا اپنا ان کا جو ان پٹ ہے وہ درکار ہوتا ہے, شاید اس میں وہ مسنگ ہے. اب ان کی کمر کا درد ہے یا عمر کا تقاضا ہے کہ وہاں پہ وہ مقبوضہ کشمیر کو آزاد کشمیر بول گئے, یا جس طرح کی وہاں پہ انہوں نے اسپیچ دی ہے, مجھے لگا اس سے بطور جرنلسٹ کہ اس سے آپ نے کمزور ریاست کا تاثر دیا ہے کہ پاکستان شاید اتنا کمزور ملک ہے کہ وہ شاید ہندوستان سے ڈر رہے ہیں. ہم نہیں ڈر رہے, بھی بہت ہو رہی ہے, صرف بھارت میں نہیں ہو رہی ہے, یہاں بھی ہو رہی ہے, پاکستان کے اندر بھی ہو رہی ہے. کاشف صاحب میں آپ کی جانب آؤں گی. ابھی جیسے افتخار صاحب نے فرمایا کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بھٹے کھاتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں, آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی ذمہ دار کہیں نہ کہیں شہباز شریف صاحب ہیں, ان کی نادانی ہے کہیں نہ کہیں سب میں ملوث؟ دیکھیں, شہباز شریف صاحب اور علی امین گنڈا پور صاحب یہ دونوں بائی پروڈکٹ ہیں. ایکچوئل جو ووٹ بینک ہے وہ نواز شریف صاحب کا ہے یا عمران خان صاحب کا ہے, یہ بات سمجھنے کی ضرورت ہے. اب مسئلہ یہ ہے کہ اشتہاری مہم چلی, ملک کو نواز دو, ملک کو میسر آگے شہباز کی پرواز. اچھا, علی امین گنڈا پور صاحب کا معاملہ یہ ہے کہ وہ پاور کوریڈور اور عمران خان صاحب کے درمیان کوئی نہ کوئی معاملہ ایز آؤٹ کروانے کی کوشش کرتے ہیں. اس کے لیے ان کو کوئی نہ کوئی چیز ماننی پڑتی ہے, بات کرنی پڑتی ہے, لیکن جب وہ پاور کوریڈور کی بات کو سن کے اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو کارکنان ان کے اوپر ہلا بول دیتے ہیں, تو وہ پھر ان کو یوٹر لینا پڑ جاتا ہے. اب علی امین گنڈا پور صاحب نے اسلام آباد میں جو تقریر کی, اس تقریر کے بعد یہ طے ہوا, اور یہ آن ریکارڈ بات ہے کہ لاہور کی بیوروکریسی نے ایک جو ان کو قواعد و ضوابط دیے اس میں کہا کہ یہ باضابطہ طور پہ جلسہ کریں گے اور اس میں معافی مانگیں گے.
اور میری اطلاعات کے مطابق اگر علی امین گنڈا پور صاحب لاہور پہنچ جاتے بر وقت اور تقریر کرتے تو ان کی تقریر آن ایئر جانی تھی، کیونکہ انہوں نے اسلام آباد میں کی گئی تقریر کا ریبرٹل یا معافی مانگنی تھی یا اسے مائلڈ کرنا تھا۔ اب اس کے بعد سے لے کے آج تک جتنے بھی جلسے ہوئے، جتنے بھی احتجاج ہوئے، علی امین گنڈا پور صاحب پہنچ نہیں پائے۔ اس کی ایک وجہ یہ بھی ہو سکتی ہے کہ اگر وہ پہنچیں گے سٹیج پہ تو ان کو تقریر کرنا پڑے گی، اور تقریر میں پھر وہ اسلام آباد والی تقریر جو ہے اس کے حوالے سے ان کو انڈو کرنا پڑے گا۔ سو علی امین گنڈا پور صاحب جلسوں میں نہیں پہنچ پائے، اور شہباز شریف صاحب، آپ کو یاد ہوگا کہ نواز شریف صاحب کو لینے ایئرپورٹ نہیں پہنچ پائے تھے، اور نواز شریف صاحب جو ایئرپورٹ آئے تھے تو پھر وہ چلے گئے نیب کی حراست میں۔ سو میرا جو پوائنٹ ہے وہ یہ ہے کہ دونوں قائدین ہیں، وہ ایک اقتدار سے باہر ہیں، ایک قید میں ہیں، اور جو دونوں بائی پروڈکٹ ہیں وہ موجوں میں ہیں۔ ٹھیک ہے کاشف صاحب کی اسی بات پہ میں آغا صاحب آپ کی جانب آنا چاہ رہی ہوں۔ آپ کی اسمائل میں دیکھ سکتی ہوں اس اسکرین پر جب گنڈا پور صاحب کے حوالے سے بات ہو رہی ہے، لیکن میں چاہوں گی کہ اسی اسمائل کے ساتھ آپ جواب دیجیے گا شہباز شریف صاحب کے حوالے سے، جن کے بارے میں وزیر دفاع ہمیں اکثر ٹاک شوز میں یہ کہتے دکھائی دے رہے ہیں کہ جی اگر انہوں نے وزارت عظمیٰ اپنے بھائی کو قربان کرنا ہوتا تو 2018 میں کر دیتے، ابھی ان کو ایسا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی۔ فرما صرف یہ دیجیے گا کہ تنقید بہت زیادہ ہو رہی ہے کہ شہباز شریف وزارت عظمیٰ اور گنڈا پور وزارت اعلیٰ کے اہل نہیں ہیں، آپ کا رسپانس کیا ہے اس پر؟ دیکھیں، پہلی بات یہ ہے کہ گنڈا پور صاحب نے جو ایک ویڈیو میسج اپنا ریلیز کیا ہے جس میں انہوں نے کہا ہے کہ 10 گولیاں ماریں گے، اور جو اس میں انہوں نے، میں یہاں پہ آپ ٹی وی کے اوپر وہ بات نہیں کرنا چاہتا ہوں، ہاں، لیکن ایک ایتھنیسٹی کی جو انہوں نے بات کی ہے، جو یہ صوبائیت کی بات کی جانے والی، میں نام نہیں لوں گا کیونکہ وہ میں پسند نہیں کرتا ہوں کہ میں اب خود ایک ذمہ دار بن جاؤں ایتھنیسٹی پھیلانے میں، اس کے اوپر، اور جس سے انہوں نے آغا صاحب ہم آپ کو سن نہیں پا رہے ہیں کلیئرلی۔ میں آپ کی طرف افتخار صاحب یہی سوال کرنا چاہوں گی، آپ کو لگتا ہے گنڈا پور صاحب پہ آ جاتے نا، جتنی ان پر تنقید ہو رہی ہے، اپوزیشن تو کر ہی رہی ہے، ان کی اپوزیشن کی میں بات کر رہی ہوں، پنجاب گورنمنٹ کی میں بات کر رہی ہوں، وہ تو کر رہی ہے جو جہاں سے ان کو مخالفت آتی ہے، لیکن اب ان کی اپنی پارٹی کارکنان جو ہے وہ ان کی بات سننے کو تیار نہیں ہے۔ یہی ہم نے دیکھا ابھی جو ریسنٹلی جلسہ ہوا، انہوں نے کارکنان سے کہا کہ جی بس بہت ہو گیا، اب واپس چلتے ہیں، لیکن کارکنان ان کی بات ماننے کو تیار نہیں تھے، تو کارکنان اب ان کو وزیر اعلیٰ دیکھنا چاہتے ہیں۔ مجھے یہ بتائیں کہ علی امین گنڈا پور جو بات کر رہے ہیں، اقوام متحدہ کی انسانی حقوق کی کمیٹی میں تو وہی بات کر رہی ہے کہ عمران خان کو اس وقت غیر قانونی طور پہ ڈیٹینشن میں رکھا گیا ہے، گویا کہ یورپی یونین اور اس کے علاوہ برطانیہ کی پارلیمان اور اسی طرح جو 365 یا 72 جن کانگریس مین نے قرارداد منظور کی ہے، گویا کو مختلف بات کی جا رہی ہے۔ بات تو یہی کی جا رہی ہے کہ ایک شخص کے خلاف اگر مقدمات یا تو ختم ہو گئے ہیں یا اس کو حق ضمانت حاصل ہے، اس کو رہا کرنا چاہیے اور باقی معاملات چلتے رہیں۔ باقی یہ کہ جس وقت میرے بھائی بھی بات کر رہے ہیں کہ شاید علی امین گنڈا پور صاحب صوبائی تعصب کو ہوا دے رہے ہیں، میرے خیال میں ان کو نواز شریف صاحب کا وہ بیان بھی یاد رکھنا چاہیے کہ جب انہوں نے کہا کہ جی خیبر پختونخوا کے لوگ تو بڑے بیوقوف لوگ ہیں جنہوں نے تحریک انصاف کو ووٹ دیا، وہ کہ وہ بھی ایک تعصب کا ایک ایلیمنٹ تھا جس کے اوپر پھر مسلم لیگ نون کی قیادت کو معافی بھی مانگنی پڑی اور اپنے بیان سے پیچھے بھی ہٹنا پڑا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ اگر کسی ایک نے غلط کام کیا تو دوسرے کو نہیں کرنا چاہیے۔ بالکل یہ موقع ایسا ہے کہ اس موقع پہ کسی قسم کا صوبائی تعصب نہیں ابھارنا چاہیے۔ 71 میں ہم نے بنگالی اور ایسٹ پاکستان ویسٹ کی بات کر کے بڑا نقصان اٹھایا ہے، لہٰذا سیاسی اختلافات کو سیاست تک محدود رکھیں، اس کو اتنا گہرا نہ کر دیں کہ پاکستان کی اکائی کو نقصان پہنچے۔ بہت خوبصورت بات، اسی بات پر آج کے پروگرام کا اختتام کریں گے۔ افتخار شرازی صاحب بہت شکریہ، کاشف رفیق صاحب، بیرسٹر تیمور ملک صاحب اور آغا اقرار ہارون صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے۔ آپ تمام صاحبان کا بہت شکریہ۔ ناظرین، کل دوبارہ ملاقات ہو رہی ہوگی آپ سے اسی پروگرام میں کچھ مزید اہم سوالات اور ان کے جوابات کے ساتھ۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بان۔